बेकार जिंदगी को तू अपनी सवार ले, बेकार जिंदगी को तू अपनी सवार ले, तौबा का दर खुला है खुदा को पुकार ले, तौबा का दर खुला है खुदा को पुकार ले, खुदा को पुकार ले। मदरसा रसूलुल्लाह का घर है, बस ज़हन को हाजिर कीजिए। अल्हम्दुलिल्लाह कुरान की तरफ से कुछ पैगाम आप लोगों तक पहुंचाना चाहता हूं। अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया, ये कुरान आज किताबी शक्ल में है, कल क़यामत के दिन इंसानी शक्ल में होगा। सुभान अल्लाह, बोले तो माशाअल्लाह। ये कुरान आज किताबी शक्ल में है, कल हशर के मैदान में इंसानी शक्ल में होगा, बड़ा खूबसूरत इंसानी शक्ल में होगा। ये कुरान अल्लाह की बारगाह में अपने पढ़ने वालों का, अपने कारी का हाथों को पकड़ेगा, अल्लाह के सामने खड़ा हो जाएगा। मेरा अल्लाह कहेगा, ओ आलिमुल गैब व शहादा मेरा अल्लाह है। फिर भी मेरा अल्लाह पूछेगा, तू कौन है? कहा कि अल्लाह मैं तेरा कुरान हूँ। कि तेरे साथ कौन है? कि अल्लाह मुझ कुरान का कारी है। क्या चाहता है? कि अल्लाह दुनिया में इन्होंने मेरी बहुत इज्जत किया था, बड़ा इकराम किया था, कभी आंखों से लगाता था, कभी सीने से लगाता था। या अल्लाह तेरा जो अहकाम मेरे अंदर था उसको पढ़ता था, उसके मुताबिक जिंदगी गुजारा है। या अल्लाह इसलिए दुनिया में इन्होंने मेरी बहुत इज्जत करी है, इसलिए मैं उसका बदला चुकाना चाहता हूँ। तो मेरा अल्लाह कहेगा, क्या तू क्या चाहता है? कहा अल्लाह मैं इसे जन्नत में ले जाना चाहता हूँ। मेरा रब, मेरा अल्लाह कहेगा, जा इसे जन्नत के अंदर में दाखिल कर दे। कुरान उस आदमी का हाथ को पकड़ेगा, जन्नत के अंदर में दाखिल कर देगा। इंशाअल्लाह कुरान से मोहब्बत करेंगे इंशाअल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह कुरान भी सिफारिश करेगा, कुरान भी शिफात करेगा हशर के मैदान में। मेरे भाइयों, अपने बच्चे को कुरान पढ़ाओ। अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया, जिसने अपने बच्चे को कुरान पढ़ा दिया, जिसका बेटा हाफिज कुरान हो गया, आलिम दीन हो गया, कुर्बान जाओ, उसके माँ बाप के सर पे हशर के मैदान में नूरानी ताज रखा जाएगा, नूरानी ताज सजाया जाएगा, उसके माँ बाप के सर पे ताज होगा। ओ एक जमात होगी ताज वालों की हशर के मैदान में। तो अहले महशरियों कहेंगे, भाई ये लोग कौन है? ये लोग कौन है? ऐसा पता चलता है कि ये कोई अंबिया हैं, कोई शोहदा हैं, सालिहीन हैं, सिद्दीकीन हैं। तो अल्लाह के फरिश्ते से वो लोग पूछेंगे, ए भाई भैया ये अल्लाह के फरिश्ते, ये कौन है? ये लोग कौन है जिसके सर पे पगड़ी है, ताज है? अच्छा, उस ताज के अंदर में रोशनी कितनी होगी? हजरत मुआज बिन जबल रदियल्लाहु अन्हु बड़े जलील कद्र सहाबी हैं, वो फरमाते हैं कि अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया, मुआज उस ताज के अंदर में इतनी रोशनी होगी कि सूरज की रोशनी फीकी पड़ जाएगी। सुभान अल्लाह, बोले तो माशाअल्लाह। सूरज की रोशनी फीकी पड़ जाएगी। तो पहले अल्लाह के फरिश्ते से पूछेंगे वो लोग कि भाई ये कौन है? ये लोग कौन है जिसके सर पे नूरानी ताज है, चमक रहा है? कोई अंबिया हैं? अल्लाह के फरिश्ते कहेंगे, नहीं ये अंबिया नहीं है। कि सिद्दीकीन की जमात में से है? कहा कि नहीं। सालेहीन की जमात में से है? कि नहीं। शुहदा की जमात में से? कहा कि नहीं। फिर ये लोग कौन है? तो अल्लाह के फरिश्ते जवाब देंगे, ये वो बाप है जिन्होंने दुनिया के अंदर में अपने बेटे को हाफिज कुरान बनाया था, आलिम दीन बनाया था, अपने बेटे को कुरान पढ़ाया था। ये उसका बाप है, ये उसकी माँ है। और कुर्बान जाओ, हाफिज कुरान को अल्लाह हुक्म देगा, कुरान पढ़ता जा, जन्नत के दर्जों में चढ़ता चला जा। हाफिज कुरान का मकाम देखना है, अल्लाह तौफीक दे तो मदरसे के बच्चों को अपने घर लेकर जाओ। अल्लाह तौफीक दे, मदरसे में जब बैठो तो हाफिज कुरान मदरसे में पढ़ने वाले बच्चे से कहो कि मेरे लिए दुआ करो, मेरे लिए दुआ करो। इसलिए कि मदरसे में पढ़ने वाला बच्चा वो जात है कि अगर वो दुआ के लिए हाथ फैला दे तो जमीन और आसमान के दरमियान में कोई पर्दा नहीं जो उसकी दुआ को रोक सके। अल्लाह तौफीक दे तो मदरसों की खिदमत करो। मदरसे में आने बहने वाले बच्चे वो मेहमान रसूल हैं, उनकी कद्र करो, उनकी इज्जत करो। इंशाअल्लाह आप मेहमान रसूल की इज्जत करेंगे, उनका इकराम करेंगे, उनकी खिदमत करेंगे। हशर के मैदान में इमामुल अंबिया जनाब मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शफाअत फरमाकर जन्नत के अंदर में दाखिल करेंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह के नबी का घर बनाएगा भाई मदरसा अल्लाह के नबी का घर, अल्लाह के रसूल का घर है। हशर के मैदान में प्यास इतनी लगेगी कि 7 समंदर पिला दिया जाए, प्यास नहीं बुझेगी। हौजे कौसर पर आमीना के लाल तशरीफ फरमा होंगे। वो हौजे कौसर का पानी होगा जो प्यासा एक मर्तबा पी लेगा, फिर कभी प्यास नहीं लगेगी, फिर कभी प्यास नहीं लगेगी। तो इंशाअल्लाह अल्लाह के नबी वहां तशरीफ फरमा होंगे। अल्लाह के रसूल का घर बना दो, दुनिया में अल्लाह के नबी का घर बना दो। इंशाअल्लाह हशर के मैदान में अल्लाह के नबी शिफात फरमा कर जन्नत के अंदर में दाखिल फरमा देंगे। इंशाअल्लाह अल्लाह के रसूल का घर बनाएंगे। भाई कितने लोग बनाएंगे? जरा हाथ उठाओ, मैं दुआ करूंगा इंशाअल्लाह।
الحمدللہ مجھے 5 آدمی چاہیے, ہم اس کے لیے 10 دعا کریں گے. بھائی کتنی دعا کریں گے؟ بھائی جہاں پر جو بھی دعا ہوگی قبول ہوگی. ادعونی استجب لکم, میرا اللہ کہتا ہے میرا بندہ تم مجھے پکارو میں تیری دعا کو قبول کروں گا. اللہ کہتا ہے تم مجھے پکارو میں تیری دعا کو قبول کروں گا, تم مجھ سے مانگو میں تیری دامن کو رحمتوں سے برکتوں سے بھر دوں گا. اور اللہ کا وعدہ کیا ہے؟ ان وعد اللہ حق, اللہ کا وعدہ حق ہے, اللہ کا وعدہ سچا ہے, اللہ کا وعدہ پکا ہے. ایسی ویسی دعا نہیں ہوگی. ایک بڑھیا راستے میں گر گئی, ایک لڑکا موٹر سائیکل لے کے جا رہا تھا, دیکھ لیا نظر پڑ گئی, رحم آ گیا, موٹر سائیکل کھڑی کیا, بڑھیا کو اٹھایا, اے دادی اٹھے چوٹ لگ لو, اٹھے. وہ بڑھیا اٹھ لے, بڑھیا بولیے بیٹا جتنا جلدی تھی ہمارا اٹھے لے نہیں, ہمیں دعا کر جی اتنا جلدی اللہ تو اٹھا لو. ایک آدمی دکان کھولا چوک پر, اب پورے محلے والے کو بول دیا کہ رات میں دعا ہے میرے گھر پر, ہم دکان کھولے ہیں سب آ جائیے گا. اب مغرب بعد سب آدمی چلا گیا اس کے گھر پر. کون دکان کھول کی جو یہ دعا کرا بھائی. سب آدمی جب پہنچا دیکھا مولوی صاحب ہے نہیں. بولا وہ مولوی صاحب کو نہیں بول رہا دعا کیا کرتا ہوں. بولا نہیں یہاں مولوی صاحب کی ضرورت نہیں, دعا ہم میں کر وہ تو آدمی خالی آمین بولیا. اچھا ٹھیک ہے کرو, اچھی بات ہے. یہ دعا کیا کہ بھیا تیار چھاتا نہیں, بولا ہاں تب تیار چھا. بولا ہاتھ اٹھاؤ, سب ہاتھ اٹھا دیا. یہ جو دکان کھولا تھا یہ دعا کر رہا تھا, یا اللہ ہم امور میں دکان کھولے ہیں, یا اللہ اس میں برکت دے دے, یا اللہ اس میں روزی میں برکت دے دے, گراہکوں کی لائن لگا دے, دن میں بھی بکری ہو, رات میں بھی بکری ہو, دوپہر میں بھی بکری ہو. ایک آدمی پوچھو تو بولی بھیا آمین کوئی مت بولیو. بولی کہنا ہے, بولا اس لیے کہ یہ کفنوں کی دکان کھول کی سے چوکوں پر سب لڑکی جو آئی ہے. ہاں کفن کا دکان کھولا آمین بولا جائے گا, سب مرے گا. میرے بھائیو مجھے 5 آدمی چاہیے. اللہ کے رسول کا گھر بنانا ہے, اللہ کے نبی کا گھر بنانا ہے. ماشاءاللہ بڑی تیزی کے ساتھ الحمدللہ میں اس کے لیے 10 دعا کروں گا. ایکھانے جیٹے دعا ہوبے قبول ہوبے, جیٹے دعا ہوبے مقبول ہوبے. اللہ فرمان آج ہے ادعونی استجب لکم, میرا بندہ تم مجھے پکارو میں تیری پکار سنتا ہوں, تم مجھے پکارو میں تیری دعا کو اپنی بارگاہ میں قبول کروں گا. وہ لوگ بھی اس میں حصہ لے سکتے ہیں جس کے گھر میں بچہ بیمار ہے, باپ بیمار ہے, ماں بیمار ہے, بیوی بیمار ہے, علاج کرتے کرتے تھک گئے, اچھا نہیں ہو رہا ہے. اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا اپنے بیماروں کا علاج صدقے سے کیا کرو, صدقے سے کیا کرو. انشاءاللہ صدقہ کر دو, اللہ تیرے بیمار کو مکمل صحت و تندرستی عطا فرما دے. وہ لوگ بھی اس میں شامل ہو سکتے ہیں جو پریشان حال ہیں, مصیبت میں ہیں. انشاءاللہ صدقہ کرو گے اللہ مصیبت سے پریشانی سے حادثہ سے اللہ حفاظت فرما دے گا. صدقہ کرو اللہ بری موت سے بچا لے گا, حادثہ سے بچا لے گا, وبا سے بچا لے گا, بلا سے بچا لے گا. اللہ حفاظت فرمائے گا. اللہ صدقہ کرنے والوں کی عمر کو بڑھا دیتا. انشاءاللہ کریں گے بھائی, انشاءاللہ کریں گے بھائی. انشاءاللہ مجھے 5 آدمی چاہیے. ہے کوئی ایسا پہلا سخی, ماں کا چہیتا بیٹا, لاڈلا بیٹا, کلیجے کا ٹکڑا بیٹا. اللہ کا کوئی شیر ہے, ہم زیادہ نہیں مانگیں گے آپ سے, 50,000 25,000 لاکھ روپے کا سوال نہیں ہے, صرف 10,000 روپے کا سوال ہے. مجھے 5 آدمی چاہیے انشاءاللہ. ہے کوئی پہلا ہے اللہ کا سخی, ہے کوئی پہلا اللہ کا شیر, ماں کا چہیتا بیٹا, لاڈلا بیٹا, کلیجے کا ٹکڑا بیٹا. ایک آدمی کوئی تیار ہو, پہلے فہرست میں اس کا نام آ جائے. نقد ہے نقد دے دو, نقد نہیں تو انشاءاللہ اپنا نام لکھا دو. ওনার জন্য আমি 10টি দোয়া করে দেব আলহামদুলিল্লাহ সুম্মা আলহামদুলিল্লাহ. 10টি দোয়া করব ওনার জন্য আলহামদুলিল্লাহ. है कोई पहला अल्लाह का शेर, कोई मुखिया हो, कोई पार्षद हो, कोई मिंबर हो, कोई पार्षद हो, कोई मिंबर हो, कोई वार्ड कमिश्नर हो, कोई ताजिर हो, कोई मास्टर साहब हो, कोई प्रोफेसर हो, कोई डॉक्टर साहब हो, कोई इंजीनियर साहब हो, कोई ताजिर हो, कोई किसान हो. इंशाल्लाह समेत ज़ैनुल आबिदीन साहब कहाँ 10,000 रुपए. ये हमारे अब इनका नाम लेने में भी बेअदबी मैं समझता हूँ, इसलिए कि हमारे रिश्ते में